खुदा जाने मैं कितनी देर सोया हूँगा कि अचानक मेरी नींद उचट गई। मेरा दिमाग जाग गया मगर आंखें अब भी बंद थीं। मेरे दिमाग ने फैसला सुनाया कि मेरी नींद टूटने की वजह कान में पड़ने वाली कोई आवाज है। फिर ये भी बता दिया कि ये आवाज मंगत के जूते उतार कर अपनी मसहरी पर बैठने की वजह से पैदा हुई है। मुझे मालूम था कि ये आवाज ज्यादा बुलंद नहीं होगी मगर ख्वाबीदा हवास इर्द गिर्द के माहौल में किसी भी तब्दीली से चौंक उठने के आदी थे। तभी मुझे मंगत की उस रात की अजीबोगरीब बल्कि दहशतनाक हरकतें याद आ गईं। उसकी आंखों में उतरा खून, तेज धार खंजर, चेहरे के खूंखार तासुरात। मैंने फैसला किया कि अपनी बेदारी जाहिर करने की बजाय पहले की तरह झूठ मूठ सोता बनकर जायजा लेने की कोशिश करता हूँ। पेचीदा नफ्सियात का हामिल ये शख्स आज रात भी कोई शोबदाबाजी करता है या नहीं। मैं आंखें बंद किए गहरी नींद सोते किसी शख्स की तरह हमवार सांस लेता रहा। मुझे मालूम था कि वो कमरे में आने के बाद से ही ये तयन करने के लिए मेरा जायजा ले रहा होगा कि मैं कितनी गहरी नींद सो रहा हूँ। मुझे उम्मीद थी कि वो मेरी नींद की तरफ से जल्द ही मुतमईन हो जाएगा। मैं मजीद कुछ देर आंखें बंद किए इंतजार करता रहा। बिलाखिर मैंने अपनी पलकों के दरमियान बारीक झर्री पैदा करके मंगत के चेहरे का जायजा लिया। मुझे कुछ ही देर में अंदाजा हो गया कि उस रात के बरक्स आज वो खासा पुरसुकून दिखाई दे रहा है, बल्कि मुझे उसके खुरदरे चेहरे पर अजीब मानी खेज मुस्कुराहट दिखाई दी, जैसे अपने दिमाग में पोशीदा किसी सनसनीखेज राज के बारे में वो सोच रहा हो। फिर उसने अपने पहलू में रखे कैनवस के एक चौकोर से बैग पर हल्की सी थपकी दी, जैसे उस मैले कुचैले बैग में किसी चीज की मौजूदगी का यकीन करना चाहता हो। फिर उसका दायां हाथ उस कैनवस पर कुछ देर टिका रहा। फिर उसके चेहरे पर एक गहरी फातिहाना मुस्कुराहट उभरी, जैसे उसने किसी खेल में शानदार कामयाबी हासिल कर ली है और उसने जो ट्रॉफी जीती है वो अब भी कैनवस बैग में महफूज है। फिर मेरे देखते ही देखते उसने वो बैग उठाया और झुककर अपने पलंग के नीचे रख दिया। फिर वो उठकर घुटनों के बल बैठा और उस कैनवस बैग को पलंग के नीचे धकेल दिया। अपने बाजू की लंबाई की आखिरी हद तक बैग पलंग के नीचे धकेलने के बाद भी वो मुतमईन न हुआ, बल्कि उसने अपने दाएं पांव के जरिए शायद दीवार के साथ टिका दिया। फिर वो उठा और मेरा जायजा लेते हुए एक बार फिर पलंग पर बैठ गया। मैं उसके इरादे भांप कर पहले ही अपनी आंखें पूरी तरह बंद कर चुका था। मंगत की इस पुरस्कार हरकत ने मुझे चौंका दिया था। ये शख्स पहले दिन से मेरी एक उलझी हुई गुत्थी बना हुआ था। अपनी मनफी ज़हनियत और मुसलमानों से बुग़्ज़ का इजहार तो उसने पहली मुलाकात में ही कर दिया था, मगर उस कमरे की तन्हाई में उसकी जो हरकतें मेरे मुशाहिदे में आई थीं वो मेरे दिमाग की चूलें हिलाने के लिए काफी थीं। उस रात मंगत एक तेज धार खंजर के साथ एक जुनूनी कातिल से मुशाबे नजर आया था। उसका वो रूप मैंने वक्ती शदीद इश्तियाल का नतीजा समझा था, क्योंकि उसे अपनी फजूल गोई पर सबके सामने बाप से सख्त झाड़ पड़ी थी और वो उस तौहीन पर आग बगूला हो गया था। आज रात ये काफी खुशबाश वापस आया है, मगर साथ ही कैनवस बैग के साथ ऐसी पुरस्कार हरकतें करता नजर आ रहा है और अब उसे अपने पलंग के नीचे इतना दूर तक धकेल दिया है, जिसकी एक ही वजह हो सकती है कि ये चाहता है कि कोई कोशिश भी करे तो ये कैनवस बैग उसकी नजरों में ना सके। मंगत की इस हरकत ने बजा तौर पर मेरे जहन में सवाल पैदा कर दिया था कि उस बैग में ऐसी क्या चीज है जिसे वो सबकी नजरों से छुपा कर रखना चाहता है। ये तो सामने की बात है कि उस बैग में शिकार की मुहिम के लिए कारतूस या बंदूकें नहीं हो सकती, क्योंकि उन्हें तो ये निहायत फख्र के साथ सबके सामने अपने कारनामे के तौर पर पेश करता है। तो फिर उस बैग में ये कौन सी खुफिया चीज छुपा कर लाया है? शायद कोई नशावर चीज हो। इन सवालात ने मुझे शदीद तजस्सुस में मुब्तला कर दिया था। वो खुद तो शायद कुछ ही देर में सो जाएगा, मगर उसने मेरी नींद उड़ा दी है। उसके बाद मैं बिस्तर पर आंखें बंद करके सोने का नाटक जारी रखने के अलावा भला क्या कर सकता था। मगर मेरे कान मंगत पर लगे हुए थे। मुझे अंदाजा था कि वो बिस्तर पर लेट चुका है, मगर उसकी सांसों की आवाज बता रही थी कि वो अभी सोया नहीं है। वो गालिबन खामोशी से कुछ सोच रहा था। कोई 15 मिनट इंतजार करने के बाद मैंने करवट बदल ली और मंगत की तरफ रुख कर लिया। ताहम मैंने आंखें खोलने या पलकों के दरमियान झर्री बनाकर उसका जायजा लेने की कोशिश न की। सामने की बात है, अगर ये पूरी तरह जाग रहा है तो मेरे करवट बदलते ही ये मेरी तरफ मुतवज्जे हो गया होगा। ये घाघ शख्स भांप सकता है कि मैं चोरी छुपे उसका जायजा ले रहा हूँ। कोई 10 मिनट के बाद मैंने बहुत एहतियात से पलकों में दर्ज बनाकर उसका जायजा लिया। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला। वो बिस्तर पर चित लेटा हुआ था, मगर पूरी तरह बेदार था और उसकी नजरें छत पर जमी हुई थी, जैसे वो घूमते पंखे के परों का जायजा ले रहा हो। मैंने दिल ही दिल में उस पर लानत भेजी। खुदा जाने उसमें किसी चिमगादड़ की रूह समाई हुई है या किसी उल्लू की। इतनी रात गुजरने के बाद भी नींद उसके करीब भी नहीं भटक रही है। अगला 1 घंटा मेरे सब्र का इम्तिहान साबित हुआ। मेरा इस्तराब और तजस्सुस मुझे कचोके देता रहा, मगर वो खबीस मंगत जागता रहा। बिलाखिर गोया मेरे आसाब जवाब दे गए
और मुझ पर गुनूदगी तारी होने लगी। मैंने जागे रहने की अपनी सी कोशिश की, मगर जाने कब मेरी आंख लग गई। अल सुबह बेदार होते ही आंखें पूरी तरह खुलने से पहले ही मेरे जहन में गुज़श्ता रात की वारदात ताज़ा हो गई। मैंने जल्दी से मंगत की तरफ देखा तो उसका पलंग खाली नजर आया। रात इतनी देर गए सोने के बाद भी हैरत अंगेज तौर पर सूरज पूरी तरह निकलने से पहले ही बेदार हो गया था। खुदा जाने मंगत रात को सोया भी था या नहीं, मगर उस वक्त मुझे उस बारे में ज्यादा सोचने से दिलचस्पी नहीं थी। मेरा वो मकसद पूरा होने का रास्ता खुल गया था जिसके लिए मैं रात देर तक मंगत के सोने का इंतजार करता रहा था। मैं तेजी से बिस्तर पर से उठा और फिर गुस्ल खाने के दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो बंद नजर आ रहा था, मगर मैंने उसे धीरे से धकेला तो वो बासानी खुल गया। अंदर झांकने की जरूरत नहीं थी। मैं तेजी से कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ा और बज़ाहिर आम से अंदाज में बाहर राहदारी में झांका। मुझे नीम तारीक राहदारी में दाएं बाएं दोनों तरफ कोई नजर न आया। खुदा जाने मंगत इतने सवेरे किस मकसद के लिए कहाँ निकल गया था, मगर उस वक्त मुझे उसका गायब होना गनीमत लगा। मैं तेजी से वापस पलटा और फिर मंगत के पलंग के पास पहुंचकर झुककर देखा। पलंग के नीचे नीम तारीकी थी, मगर इतनी रोशनी जरूर थी कि मुझे ये जानने में कोई मुश्किल न हुई कि वो कैनवस बैग अब पलंग के नीचे कहीं मौजूद नहीं है। ये नजारा हकीकी मानों में मेरे लिए दिलशिकन था। मायूसी की लहर मुझे अपनी लपेट में ले रही थी। मेरे लिए समझना मुश्किल न था कि मंगत शायद रात के आखिरी पहर ही वो पुरस्कार कैनवस बैग उठाकर यहाँ से गायब हो गया है। मगर अब ये सवाल मेरे जहन में हलचल मचा रहा था कि मंगत कमरे से निकलकर घर से बाहर गया होगा या यहीं घर के अंदर कहीं मौजूद है। पहले सवाल का जवाब ढूंढना आसान था। मैं राहदारी की बाएं तरफ नशिस्त गाह की तरफ बढ़ा। वहाँ उस वक्त एक कम ताकत का कुमकुमा रोशन था। मैं सीधा बंगले के दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ा जिसकी चटखनी अंदर से चढ़ी हुई थी। उससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि मंगत बंगले के अंदर ही है। ताहम मैं मजीद तस्दीक के लिए दरवाजे के करीब पहुंच गया। मैंने चटखनी खोलने की बजाय दरवाजे के दोनों तरफ लगे शीशों से आंख लगाकर बाहर का जायजा लिया। बाहर बागीचे में और बजरी वाली रविश के पास भी कई कुमकुमे रोशन थे। वैसे सुबह का उजाला अब धीरे धीरे अपना राज कायम कर रहा था। मैंने बगौर दाएं तरफ वाक़े नीम पुख्ता फर्श का जायजा लिया। मुझे पहले ही नजर में मालूम हो गया कि ब्रिगेडियर अग्रवाल की सरकारी जीप के साथ मंगत की स्टेशन वैगन भी मौजूद है। इसका साफ मतलब ये था कि मंगत उस वक्त भी बंगले के अंदर ही कहीं मौजूद है। हर गुजरते लम्हे के साथ मेरा तजस्सुस बढ़ रहा था। उधर वक्त मेरे हाथ से तेजी से सरक रहा था। सूरज पूरी तरह निकलने में आधे पौने घंटे से ज्यादा वक्त नहीं था। इससे पहले कि बंगले के मकीन जाग जाते या मुलाजमीन अपनी जिम्मेदारियां निभाते पहुंच जाते, मैं मंगत के लापता होने की गुत्थी सुलझा लेना चाहता था। मैं चंद सानियों में फैसले पर पहुंच गया और फिर नशिस्त गाह के बाएं तरफ वाली राहदारी की तरफ बढ़ा। मुझे पता था कि उस राहदारी में बावर्ची खाने और खाने के लंबूतरे से हॉलनुमा कमरे के अलावा एक गोदाम वाक़ था, जबकि राहदारी आखिर में जाकर बाएं तरफ मुड़ जाती थी, जिसके आखिर में मौजूद दरवाजा एक छोटे बागीचे में खुलता था। वहीं से बाएं तरफ गाड़ियां खड़ी करने के लिए नीम पुख्ता जगह बनाई गई थी। मुलाजिमीन की बंगले में आमदरफ्त उमूमन उसी दरवाजे से होती थी। उस राहदारी में नस्ब हल्की रोशनी के कुमकुमे ने मुझे दिखाया कि बावर्ची खाने में तारीकी है। मैं आगे बढ़ा तो गोदाम और खाने का कमरा भी अंधेरे में डूबा नजर आया और बाएं तरफ मुड़ने वाली राहदारी का जायजा लिया, मगर वहाँ भी तारीकी का राज नजर आया। खुदा जाने दरवाजे में अंदर से कुंडी या चटखनी लगी हुई थी या नहीं। मैं तस्दीक करने की बजाय वापस पलट आया। मैंने दूसरी मंजिल का जायजा लेने का सोचा, मगर फिर इरादा तर्क कर दिया। वहाँ वाक़ई तीनों कमरों में ब्रिगेडियर अग्रवाल, जगत और उसका कुंबा और सफीर अहमद और फातिमा की जोड़ी थी। उन तीनों कमरों के दरवाजे लगभग यकीनी तौर पर बंद होंगे, लिहाजा मंगत के वहाँ जाने की कोई वजह नहीं है। तभी मेरे जहन में एक ख्याल आया। मुझे बंगले की दूसरी मंजिल से छत पर जाने का कोई जीना नजर नहीं आया था। इसका यही मतलब निकलता है कि वो जीना बंगले के अंदर ही कहीं से ऊपर चढ़ता होगा। साथ मैंने बंगले की बनावट का जहन में तज्जिया करते हुए जीने की मुमकिना जगह का अंदाजा भी लगा लिया। उसके साथ ही मैं तेज कदमों से अपने और मंगत के मुश्तरका कमरे वाली राहदारी में पहुंचा और फिर सीधा आगे बढ़ने लगा। मुझे जल्द ही मालूम हो गया कि मेरा अंदाजा दुरुस्त होने का कवी इम्कान है। वो राहदारी भी आगे जाकर मुड़ गई। फर्क सिर्फ ये था कि वो बाएं की बजाय दाएं घूम रही थी। मैं मोड़ पर पहुंचा तो देखा कि दाएं तरफ जाती राहदारी में एक कम ताकत का कुमकुमा रोशन है और सामने ही एक पुख्ता जीना नजर आ रहा है। मेरा दिल तेजी से धड़का। वो रोशन कुमकुमा एक इशारा था कि गालिबन मेरे अंदाजे के ऐन मुताबिक मंगत उस कैनवस बैग समेत बंगले की छत पर गया है। अब मुझे ये सवाल दरपेश था कि वो रात के तीसरे पहर तक जागने के बावजूद इतनी सवेरे छत पर क्या करने गया है।
اس سوال کا ایک سیدھا سادہ جواب تو یہ تھا کہ وہ صبح کی ورزش اور ہوا خوری کے لیے وہاں پہنچا ہے، مگر پھر یہ سوال بدستور جواب کا متقاضی تھا کہ وہ اس کینوس بیگ کے ساتھ وہاں کیا کرنے گیا ہے۔ اس سے بھی اہم سوال یہ تھا کہ اس کینوس بیگ میں ہے کیا۔ جس طرح منگت نے اسے پلنگ کے نیچے چھپانے کی کوشش کی تھی اور جس طرح وہ اسے لے کر منہ اندھیرے کوٹھے پر چڑھ گیا تھا، اس سے یہ اندازہ لگانا تو مشکل نہیں ہے کہ اس بیگ میں یقیناً کوئی ایسی چیز پوشیدہ ہے جسے یہ پراسرار شخص سب کی نظروں سے بچا کر رکھنا چاہتا ہے۔ اس بنگلے کی چھت پر غالباً کوئی ایسی جگہ موجود ہے جہاں منگت اس بیگ کو بے فکری سے چھپا کر رکھ سکتا ہے۔ چند ہی ثانیوں کے بعد میں تیز لیکن بے آواز قدموں سے زینے کی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ نصف میں پہنچ کر زینے نے خم کھایا اور ایک چھوٹے سے پلیٹ فارم پر پہنچ گیا۔ وہاں سے ایک دروازہ دوسری منزل کی طرف کھلتا تھا، مگر میں نے اسے پورا کھولنے کی بجائے تنگ جھرری بنا کر باہر چھت پر جھانکنے پر اکتفا کیا۔ مجھے فوراً ہی پیچھے ہٹ کر دروازہ بند کرنا پڑا، کیونکہ دروازے کے سامنے ہی کوئی 10-12 گز کے فاصلے پر منگت موجود تھا۔ غنیمت یہ ہوا کہ اس کا رخ مخالف سمت میں تھا، ورنہ صبح کے بڑھتے اجالے میں شاید اسے دروازے میں موجود جھرری نظر آ جاتی۔ میں نے اضطراری جھٹکے سے سنبھلنے پر ایک بار پھر دروازے میں تنگ جھرری پیدا کر کے باہر جھانکا۔ میں نے دیکھا منگت ہاتھوں کو سر سے اوپر لے جانے کے بعد جھک کر اپنے پنجے چھونے کی ورزش کرتے ہوئے گہری گہری سانسیں لے رہا ہے۔ میرے لیے اصل توجہ طلب بات یہ تھی کہ وہ کینوس بیگ اس کے آس پاس کہیں دکھائی نہ دیا۔ شاید وہ اسے چھت پر موجود کسی چوبارے یا ایسی ہی کسی جگہ چھپا چکا تھا۔ میں نے منگت کو نظر انداز کر کے چھت کا جائزہ لیا، تبھی مجھے دائیں طرف کی منڈیر کے ساتھ ایک کمرہ دکھائی دیا جس کے سامنے 3 طرف سے کھلا ایک بارادری نما دالان موجود تھا۔ کم روشنی اور اچھے خاصے فاصلے کی وجہ سے میں اتنا ہی اندازہ لگا سکا کہ کمرے کا دروازہ بند ہے۔ اس میں صرف کنڈی لگی ہوئی تھی یا وہ مقفل تھا، یہ میرے مشاہدے میں نہیں آ سکا۔ تب بھی میری نظر منگت کی طرف واپس لوٹ آئی۔ اگلے ہی لمحے میں نے دروازہ پوری طرح بند کر دیا۔ میری خوش قسمتی تھی کہ میں نے منگت پر بر وقت نگاہ ڈال لی تھی۔ 1 ثانیے کی بھی دیر ہو جاتی تو شاید وہ دروازے میں بنی جھرری بھانپ جاتا، کیونکہ وہ عین اسی وقت گھوما تھا اور اس کا رخ زینے کی طرف ہو گیا۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ کان لگا کر سننے کی کوشش کی۔ مجھے لگا کہ منگت بھاری قدموں سے زینے کے دروازے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ ادراک ہوتے ہی میں مڑا اور تیز لیکن خاموش قدموں سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ میں کچھ ہی ثانیوں میں زینے کی دوسری منزل والے خم پر پہنچ گیا۔ یہاں پہنچ کر میں نے اپنے قدموں کی رفتار مزید بڑھا دی اور سیدھا زینے کی آخری سیڑھیاں اتر کر راہداری میں پہنچ گیا۔ عین اسی وقت میں نے زینے کا چھت والا دروازہ کھلنے کی آواز سنی۔ مجھے اطمینان تھا کہ منگت اگر زینے پر پہنچ کر نیچے جھانک کر بھی دیکھے تو میں اس کی نظروں میں نہیں آؤں گا، اس لیے میں بے فکری سے لیکن تیز اور بے آواز قدموں سے راہداری کے موڑ پر پہنچا اور کچھ ہی ثانیوں میں اپنے بستر پر دراز ہو کر آنکھیں بند کر لی۔ البتہ میرے کان منگت کی آہٹ پر لگے ہوئے تھے، مگر کئی منٹ گزرنے کے بعد بھی مجھے ایسے کوئی آثار محسوس نہ ہوئے تو میں نے حیرانی کے عالم میں سوچا کہ یہ کیا چکر ہے۔ چھت پر غالباً اس چوبارے میں اپنا کینوس بیگ چھپانے کے بعد وہ زینہ اتر رہا تھا تو اسے یہاں تک پہنچنے میں اتنی دیر نہیں لگنی چاہیے اور اس کے راستے میں کہیں رکنے کا بظاہر کوئی جواز نہیں بنتا۔ تبھی میرے ذہن میں ایک اور سوال ابھرا، اگر وہ واقعی نچلی منزل پر نہیں آیا تو درمیان میں کہاں رک سکتا ہے؟ جواب بالکل واضح تھا، وہ زینے سے دوسری منزل پر چلا گیا ہوگا، مگر پھر سوال یہ نکلتا ہے کہ وہ اتنی صبح وہاں کیا کرنے گیا ہے؟ وہاں تو بریگیڈیئر اگروال، جگت کے کنبے، نیز سفیر احمد اور فاطمہ کی خوابگاہیں ہیں۔ لگ بھگ یقینی بات ہے کہ وہ سب سو رہے ہوں گے، اور جہاں تک میرا مشاہدہ ہے بریگیڈیئر اگروال اور منگت کے درمیان ایسے تعلقات ہرگز نہیں ہیں کہ وہ اس کی چرن پوجا یا درشن کر کے اتنے سویرے پہنچ گیا ہے۔ یکلخت میرا تجسس اضطراب میں بدل گیا، کہیں یہ بدخصلت شخص سفیر احمد اور فاطمہ کی طرف سے کسی شک و شبے میں گرفتار تو نہیں ہو گیا، کہیں وہ ان کی ٹوہ لینے کے لیے تو دوسری منزل پر نہیں رک گیا۔ یہ خیال میرے لیے اتنا پریشان کن تھا کہ میں بے اختیار آنکھیں کھول کر اٹھ بیٹھا۔ میں نے اپنے آپ سے سوال کیا کہ صرف اپنے شبے کی وجہ سے منگت کی تلاش میں اوپر جانا مناسب رہے گا؟ کہیں کمرے سے نکلتے ہی راہداری میں یا اوپر والی منزل پر منگت سے آمنا سامنا ہو گیا یا میں اس کی نظروں میں آ گیا تو خامخواہ کی پیچیدگی پیدا ہو جائے گی۔ مگر پھر میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنی وہاں موجودگی کا کوئی بھی اونا پونا جواز تراش سکتا ہوں، مگر منگت پر سفیر احمد اور فاطمہ کے مسلمان ہونے یا ان کے غیر شادی شدہ ہونے کے باوجود ایک ہی کمرے میں قیام کا بھید کھل گیا تو بہت بڑی مصیبت آ جائے گی۔ اس خیال پر یکسو ہوتے ہی میں اٹھ کھڑا ہوا اور دبے پاؤں راہداری میں جا پہنچا۔ وہاں سناٹا پا کر میں ایک بار پھر زینے پر جا پہنچا۔ اوپر سے کوئی کھٹ پٹ سنائی نہ دی تو میں تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے لگا اور دوسری منزل والے پلیٹ فارم پر جا پہنچا۔ میں نے دروازے کی دوسری طرف کی سنگن لی اور پھر مکمل خاموشی پا کر دروازہ کھول کر راہداری میں جھانکا۔ مجھے وہاں کوئی دکھائی نہ دیا، اس کے ساتھ ہی میں نے اطمینان کا سانس لیا۔
जगत के कुंबे और सफीर अहमद और फातिमा की ख्वाबगाहें उसी राहदारी में थी। इसका मतलब है मंगत कम से कम उनके साथ किसी गड़बड़ के इरादे से यहाँ नहीं आया। मैंने राहदारी में आगे जाकर मजीद छानबीन का सोचा, मगर फिर खुद ही ये इरादा तर्क कर दिया। उस राहदारी में आगे जाने पर उस मंजिल पर मौजूद घर वालों में से किसी की भी नजरों में आने की सूरत में मेरे लिए अपनी वहां मौजूदगी का जवाब पेश करना मुश्किल हो जाता। ऐन मुमकिन है मेरे हवाले से भी उसी तरह के शुकुक शुबहात जाहिर किए जाते जिनके हाथों मजबूर होकर मैं खुद मंगत के पीछे यहाँ तक आया हूँ। बल्कि ऐन मुमकिन है मुझे चोर होने का शुबा भी लेप दिया जाता, खुसूसन ब्रिगेडियर अग्रवाल जैसे सख्त गिर शख्स के सामने अपनी वहाँ मौजूदगी का जवाब पेश करना हरगिज आसान न होता। उसके साथ ही मेरे जहन में मामले का एक और पहलू रोशन हो गया। मैं किसी न किसी तरह और किसी न किसी हद तक अपनी सफाई पेश भी कर दूं तो उसके बाद मेरे लिए मंगत की पुरस्कार हरकतों का सबब ढूंढना भी लगभग मुश्किल हो जाएगा। अव्वल तो शायद उसके बाद हम यहाँ मजीद रुक ही न पाएं, और अगर ये लोग मुरव्वत में हमें यहाँ से रुखसत होने को न भी कहें तो हमारे आजादी से घूमने फिरने की गुंजाइश खत्म हो जाएगी। राहदारी में आगे बढ़ने का इरादा तर्क करके मैं वापस अपने कमरे में आ गया और एक बार फिर सोने का नाटक करने लगा। बमुश्किल चंद मिनट गुजरे थे कि मुझे बाहर राहदारी में आहट महसूस हुई और फिर मंगत का पलंग चरचराया। मैंने बर वक्त दुरुस्त फैसला करने पर अपने आप को शाबाश दी और खुदा का शुक्र अदा किया। राहदारी में आगे जाना तो दरकनार, मैं मजीद वहां रुक जाता तो भी मसला खड़ा हो जाता। मैं आंखें बंद किए पड़ रहा। मंगत भी अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था, मगर उसकी आंखों की आवाज में अभी तक वो हमवारी नहीं थी जो नींद में डूबे शख्स की हुआ करती है। कुछ ही देर के बाद मुझे बंगले में बेदारी के आसार महसूस होने लगे। गालिबन मुलाजिमीन भी पहुंच चुके थे। मेरे अंदाजे के मुताबिक मंगत बदस्तूर जाग रहा था। मेरे लिए अब सोते रहने का नाटक मुश्किल हो रहा था, लिहाजा मैंने जागने का फैसला किया। मैंने 1-2 करवटें ली और फिर आंखें खोल दी और फिर आसपास का जायजा लेने के बाद मंगत की तरफ देखा। उस खबीस ने गालिबन मेरी बेदारी के आसार देखकर आंखें बंद कर ली थी। मैं बिस्तर से उठा और गुस्ल खाने में चला गया। मैं वापस लौटा तो देखा कि मंगत अपने पलंग पर बैठा अंगड़ाई ले रहा है। मैंने उसे प्रणाम किया और पूछा, लगता है रात बहुत देर से आए थे मंगत भैया? उसने खुशगवार लहजे में कहा, जी हाँ राकेश जी, एक दोस्त से उसकी ब्राउनिंग राइफल उधार मांगने लच्छीपुरा चला गया था। उसने राइफल तो दे दी मगर खाने पर जबरदस्ती रोक लिया, इसलिए वापसी में देर हो गई। आप बताएं, शिकार पर चलने की तैयारी तो पूरी है ना आपकी? मैंने जगत की बात का फौरी जवाब देने से बचने के लिए कोई बहाना सोचने की कोशिश की। फौरी तौर पर मुझे एक ही बात समझ में आई। मैंने कहा, आज तो हमें अजमेर का चक्कर लगाना है, कुछ चीजें खरीदना है, फिर ट्रेन के टिकट का पता करना है कि कितने दिन पहले बुकिंग करवाना पड़ती है। मेरी बात सुनकर मंगत ने पुरजोश लहजे में कहा, ट्रेन की बुकिंग कौन सा मसला है प्रकाश जी, जिस दिन जाना हो उससे 1 दिन पहले बता दें, मैं स्टेशन मास्टर को फोन कर दूंगा। अगले दिन ट्रेन के वक्त से 1 घंटा पहले अजमेर रेलवे स्टेशन पहुंचकर अपने टिकट ले लेना। ब्रिगेडियर अग्रवाल के मेहमान हैं आप लोग, कोई मजाक नहीं है। इस पूरे इलाके में उनका नाम सरकारी सिक्के की तरह चलता है। मैंने कहा, तुमने मुझे बेफिक्र कर दिया मंगत भाई। बस तो फिर मैंने इतना ही कहा था कि दरवाजे पर आहट हुई और बलराम अर्दिली ने कमरे में झांका और मंगत को मुखातिब करके खासे रूखे लहजे में कहा, नाश्ता डाइनिंग रूम में लग चुका है मंगत जी, ब्रिगेडियर अग्रवाल ने बुलवाया है। मेहमान को साथ लेकर फौरन वहां पहुंचे। मंगत ने खा जाने वाली नजरों से उसे घूरा और खूंखार लहजे में कहा, तुम तमीज कब सीखोगे बल्लू? मेहमान के सामने इस तरह बात करते हैं, अपनी औकात में रहो वरना। बलराम ने उसकी बात काटते हुए कहा, मैंने कौन सी बदतमीजी वाली बात की है मंगत जी? फटाफट डाइनिंग टेबल पर पहुंचे, नाश्ता ठंडा होगा तो ब्रिगेडियर अग्रवाल इतनी गर्मा गर्म सुनाएंगे कि आपको मेरा लहजा याद भी नहीं रहेगा। इतना कहकर वो वापस चल दिया। मैंने देखा कि मंगत का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो चुका है। उसने अपने दांत इतने जोर से भींचकर एक दूसरे पर जमा रखे थे कि जबड़ों की हड्डियां बाहर उभर आई थी। उसने बमुश्किल खुद को संभाला और लगभग फुनकारते हुए कहा, लगता है इस रीछ को जल्द ही मजा चखाना पड़ेगा। ये बापूजी की सपोर्ट पर इतना उछलता है मगर इसे ये नहीं पता कि मंगत किस बला का नाम है। उसके लहजे से बिलाशुबा नफरत का जहर टपक रहा था। मेरे लिए ये समझना मुश्किल नहीं था कि वो उस अर्दली को खोखली धमकी नहीं दे रहा, बल्कि मुनासिब मौका देखकर वाकई उसे मजा चखा देगा। मगर मैं फिलहाल उस बंगले में मजीद बदमज़गी नहीं चाहता था, लिहाजा मैंने अपने पलंग से उठते हुए कहा, इन छोटे लोगों को इतना मुंह नहीं लगाया करते मंगत भैया, इसका और तुम्हारा क्या मुकाबला? चलो जल्दी, बहुत जोर की भूख लग रही है। मंगत ने सर झटक कर गालिबन गुस्सा सर से उतारना चाहा और फिर मेरे साथ बाहर की तरफ चल दिया। डाइनिंग रूम के करीब पहुंचे तो अंदर से सुनाई देने वाली बातों की आवाजों से अंदाजा हुआ कि अर्दली बलराम ने गलत नहीं कहा था। सारे घर वाले पहले ही खाने की मेज पर मौजूद थे।
منگت پر نظر پڑتے ہی بریگیڈیئر اگروال کی فراخ پیشانی پر بل پڑ گئے، مگر اس نے غالباً منگت کے ساتھ میری موجودگی کی وجہ سے محض اتنا کہنے پر اکتفا کیا، کہاں رہ گئے تھے یار، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ ہم دونوں نے اپنی کرسیاں سنبھال لی۔ ہندوانہ طرز کا حلوہ پوری کچوری ترکاری کا ناشتہ بہت مزے کا تھا۔ بچوں کی شرارت اور کھینچتانی نے لطف اور بڑھا دیا۔ ناشتے کے دوران میں منگت کو ایک بار پھر اپنا وہ سوال یاد آ گیا جو میں نے اپنے کمرے میں کچھ دیر پہلے ٹال دیا تھا۔ اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو مخاطب کر کے کہا، تم نوین رانے کو کال کر کے بتا دو جگت کہ ہماری ساری تیاریاں مکمل ہیں، اسے کہو کہ وہ بھی تیار رہے۔ ہم صبح 4 بجے کے قریب ناصر آباد سے نکلیں گے اور اسے ساتھ لے کر سیدھا کیکری قصبے کا رخ کریں گے۔ اس کی بات سن کر جگت نے بے فکری سے کہا، ہم کچھ دیر بعد اجمیر جاتے ہوئے کیکری کی طرف سے نکلیں گے، میں کہہ دوں گا کہ اپنی رائفل اور شارٹ گن سمیت تیار رہیں۔ یہ سن کر بریگیڈیئر اگروال نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، میں تم دونوں کو صاف بتا رہا ہوں کہ شکار کے دوران میں کوئی بگیرہ ٹکرا جائے تو صرف اس سے جان کا خطرہ محسوس ہونے پر ہی گولی چلانا، وہ پہلے اسے ڈرا کر بھگانے کے لیے اور اس کے شکار کے لالچ میں تعاقب کر کے گھنے جنگل میں جانے کی تو بالکل کوشش نہ کرنا۔ احتیاط سب سے بہتر حکمت عملی ہے، اور مہمان ساتھ ہونے کی وجہ سے اور بھی سمجھداری سے شکار کھیلنا، سمجھے؟ دونوں بھائیوں نے یک زبان ہو کر باپ کو یقین دلایا کہ وہ اس کی ہدایت پر حرف بحرف عمل کریں گے۔ ان کی طرف سے مطمئن ہو کر بریگیڈیئر مجھ سے گزشتہ روز کے واقعات تفصیل سے پوچھتا رہا۔ میں نے دیکھا منگت بھی گہری دلچسپی سے ساری باتیں سن رہا ہے، یوں لگ رہا تھا جیسے یہ سب باتیں پہلی بار اس کے علم میں آئی ہوں۔ بریگیڈیئر اگروال اور جگت سفیر احمد کے اغوا اور مجھے لگنے والی چوٹ پر خاصے غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے۔ میں نے ایک بار سفیر احمد کی بات کی تائید کی کہ میرے لیے اس شخص کی شناخت ممکن نہیں۔ منگت خاموشی سے سب کچھ سن رہا تھا۔ بالآخر ہماری گفتگو میں کچھ وقفہ ہوا تو اس نے گھمبیر لہجے میں کہا، جو علاقہ آپ دونوں بتا رہے ہیں وہ تو انسپیکٹر راکیشور کے انڈر آتا ہے۔ اس کے دائرہ کار میں ایسا اندھیر مچا ہوا ہے اور وہ لمبی تان کر سو رہا ہے۔ پھر وہ اپنے باپ سے مخاطب ہوا، بولا، باپو جی آپ کی اجازت ہو تو مدار گیٹ چوکی کا چکر لگاؤں؟ میرا خیال ہے انسپیکٹر راکیشور کی تھوڑی کھچائی ضرور ہونی چاہیے۔ یہ لوگ اجمیر کی طرف جا رہے ہیں، میں انہیں اپنی ویگن میں وہاں لے چلتا ہوں، مدار گیٹ پولیس چوکی کا بھی چکر لگا لوں گا۔ اس کی بات سن کر بریگیڈیئر اگروال نے خاص سے جوشیلے لہجے میں کہا، بالکل ٹھیک، تم راکیش جی اور اس لڑکے کو بھی چوکی میں ساتھ لے جانا، یہ خود بتائیں گے کہ ان پر کیا بیتی۔ بریگیڈیئر اگروال کا یہ فرمان میرے سر پر بم بن کر پھٹا۔ مجھے لگا کہ کالو رام ایجنٹ کی بدروح مجھ سے انتقام لینے پر اتر آئی ہے۔ میں جتنا کنی کترانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ مجھے اتنی شدت سے مدار گیٹ پولیس چوکی کی طرف دھکیل رہی ہے جہاں کالو رام ایجنٹ کے بہنوئی راکیشور کا راج ہے، جسے اپنے لاڈلے سالے اور میرے درمیان والی کڑی کی ہلکی سی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ مجھے خاک میں ملانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دے گا، جبکہ اسی پولیس چوکی میں تعینات ایک سنتری بھی وہاں میری گردن دبوچنے کے لیے تیار بیٹھا ملے گا۔ ادھر منگت باپ کی چمچا گیری کرتے ہوئے یقین دلا رہا تھا کہ اس کے حکم کی حرف بحرف تعمیل ہوگی اور وہ اس تھانے دار کی اچھی طرح خبر لے گا۔ میرا ذہن برق رفتاری سے اس شکنجے میں پھنسنے سے بچنے کی ترکیب سوچ رہا تھا، کوئی ایسا جواز کہ بریگیڈیئر اگروال اور منگت خود ہی اس ارادے سے دستبردار ہو جائیں۔ میرے ذہن میں کچھ کچی پکی سکیمیں سر اٹھا رہی تھی کہ میں نے جگت کو اپنے باپ سے مخاطب ہو کر کہتے سنا، میرا خیال ہے بھیا کو خاص اس مقصد کے لیے اجمیر بھیجنے کی کیا ضرورت ہے باپو جی؟ میں اپنے کام سے جا رہا ہوں نا، راکیش جی اور کرشن بھیا کو ساتھ لے کر۔ آپ کا حکم ہے تو میں ان کے ساتھ مدار پولیس چوکی کا چکر لگا لوں گا۔ راکیشور سے میں کئی سال سے نہیں ملا مگر وہ مجھے بھی اچھی طرح جانتا ہے، منگت بھیا تو اس سے ملتے ہی رہتے ہیں، اسی بہانے اس بار میری ملاقات بھی ہو جائے گی۔ بریگیڈیئر اگروال نے چھوٹے بیٹے کی بات غور سے سنی، پھر ہلکے پھلکے لہجے میں کہا، تمہاری بات بھی ٹھیک ہے، شہر میں ایسے افسروں سے ملنا جلنا ٹھیک رہتا ہے، تم جا کر اس سے مل لو۔ جگت نے کہا، جو حکم باپو جی، مگر میرا خیال ہے اس سے بات کرتے ہوئے دھونس دھمکی ڈانٹ پھٹکار والا لہجہ مناسب نہیں، وہ اپنی ڈیوٹی ٹھیک طرح سے نبھانے کی شہرت رکھتا ہے، ہم اپنی شکایت اس تک پہنچائیں گے تو وہ یقیناً مناسب کارروائی کرے گا۔ جگت نے جو کچھ کہا تھا وہ میرے لیے بہت سازگار تھا، مگر منگت کی تیوریوں پر بل پڑتے دیکھ کر مجھے لگا کہ شاید اسے چھوٹے بھائی کی یہ مداخلت اچھی نہیں لگی۔ وہ غالباً اپنی فطرت کے مطابق اس سازگار موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک بڑے سرکاری افسر کو رگیدنے کا خواہاں رہا ہوگا۔ شاید جگت بھی بھائی کی یہ ذہنی کیفیت بھانپ گیا تھا۔ اس نے منگت کو مخاطب کر کے کہا، اس سے آگے کا کام تمہاری ڈیوٹی ہے بھیا، اگر میری شکایت کے بعد بھی انسپیکٹر راکیشور کرشن بھیا کو اغوا کرنے والے کو گرفتار کرنے میں ناکام رہے تو تم اس سے سختی سے جواب طلب کرنا، کیونکہ پھر تمہیں اس سے اپنی مرضی کا برتاؤ کرنے کا پورا حق ہے۔
منگت کی مریضانہ انا کی تسکین کے لیے یہ بہلاوا کارگر رہا۔ اس کی پیشانی کی شکنیں ہموار ہو گئیں اور اس نے ہاں میں گردن ہلائی اور کہا چلو ٹھیک ہے، تم لوگوں کی واپسی تک میں اپنی گاڑی مکینک کو دیکھ کر چیک اپ اور سروس کرواتا ہوں۔ تم اجمیر جاتے ہوئے نوین رانے کے پاس لچھی پورا ضرور ہو کر جانا۔ جگت نے اسے اطمینان دلایا۔ ادھر اس کی طرف سے غائبانہ امداد پر دل ہی دل میں شکریہ ادا کیا۔ وہ اپنی فیملی اور نوجوان جوڑے کو پہلے ہی روانگی کے لیے تیاری کا حکم دے چکا تھا، لہٰذا کوئی پونا گھنٹے کے بعد ہم سب بریگیڈیئر اگروال کی سرکاری جیپ میں بنگلے سے نکلے۔ اس نے ناصر آباد کی سویلین آبادی میں ایک رئیسانہ گھر کے سامنے جیپ روکی اور تنہا اندر چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد لگ بھگ اپنی ہی عمر کے ایک صحت مند شخص کے ساتھ اس کی واپسی ہوئی۔ وہی اس کا دوست نوین رانے تھا۔ اس نے بحیثیت صحافی میرا تعارف کروایا تو اس نے گرم جوشی سے میرا خیر مقدم کیا اور گھر میں چلنے کا اصرار کیا، مگر میری بجائے جگت نے معذرت کر لی کہ ہم مزید رکے تو مہمانوں اور بچوں کو سیر کروانے کے لیے بالکل وقت نہیں بچے گا۔ کچھ ہی دیر میں ہم اجمیر شریف کی طرف رواں دواں تھے۔